अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम साथ आपके सामने हूँ। बहुत शदीद तरीन गर्मी है। मुझे नहीं समझ आता कि यहाँ लोग कैसे रह रहे हैं और ज़िंदा कैसे हैं, जो इनके हालात हैं। अब यकीन करें बहुत सारे मौज़ूआत हैं, मैं यकीनन बात करूँगा, मगर मैं ये भी शेयर करना चाहता हूँ आज। देखिए, मैं मरी में था, मैंने आपको बताया कि इस मुल्क के हालात पहले समझें। जो स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, मैं उनको समझाना चाहता हूँ कि यहाँ के लोगों को तो एहसास भी नहीं है, जो इस जुल्म और सितम का शिकार है या जो इस जुल्म और सितम को रवा रखे हुए हैं, जारी है जिनकी जानिब से, उन्हें एहसास ही नहीं है कि वो किस कहरे खुदाबंदी को आवाज़ दे रहे हैं। रोज़ बिजली के पैसे बढ़ जाते हैं, आज फिर कोई 1.5 रुपया बढ़ा है। आप यकीन करें, मैंने अपने घर वालों को भी नहीं बताया, अचानक डोर पर दस्तक होती है कि जी आफाक साहब हैं। पहले ये बता दूं कि मैं अभी तक, जब से पहले भी आया 4 माह पहले, बाहर किसी से नहीं मिलने गया। जो भाई के यार दोस्त हैं या पुराने 1-2 जानने वाले पता चल गया आ गए। मैं बाहर सिर्फ 2 घरों के दरमियान मूव करता हूँ। मेरे एक नेफ्यू का घर है जो 2.5 से 3 मिनट के फासले पे मेरे बड़े भाई की जहाँ इस वक्त मैं बैठा हूँ, और मुझे नहीं पता ये शहर कहाँ पर है। तो बहरहाल लोग दस्तक देते हैं और कि जी आफाक भाई, मैं फ़लाने का बेटा हूँ, फ़लाने का भाई हूँ, और ये मेरा बिजली के घर का बिल है, ये मेरी बेटी के हॉस्पिटल का बिल है, और आंखों में आंसू होते हैं। आज सुबह भी ऐसा ही वाक़या हुआ। मैं अमेरिका में मार्लबोरो लाइट सिगरेट पिया करता था, 40 साल से पी रहा था। $13 से लेकर $14 और $11 तक की उसकी कीमत है। यहाँ आया, मैंने एक वीडियो में बताया भी था कि गोल्ड लीफ पी रहा था। मैंने हालात देखे, लोगों की नज़रें देखी, तो मैं कैप्सन पर आ गया जो 220 रुपए का मिलता है। और मैं आपको हल्फिया कहता हूँ कि मैंने सिगरेट की एक अय्याशी के अलावा कोई चीज़ यहाँ से ना ख़रीदी, ना मैं कहीं इंजॉय करने गया, ना मैंने कहीं बाहर रेस्टोरेंट पे खाना खाया। जो पैसे होते हैं, जो आ जाता है, कि जो दर्दनाक कहानियाँ होती हैं, बस जो मेरे बस में है, और मेरे पास जो पैसे हैं वो पूरे नहीं होते। जो मेरी औकात है, जो मेरी गुजर बसर है, मैं इस वक्त भाई के घर में हूँ, 8 रोज़ पूरे हो चुके हैं, और यहीं का खाना खा रहा हूँ, सब कुछ यहीं का, मगर मेरा ख़र्चा जो है वो ज़मीन पर नहीं आके देता, कि कोई ना कोई आ जाता है। मैं पहले ये बता दूँ कि आपको याद होगा, मैंने हल्का सा जिक्र किया था कि मेरे मरी में, जहाँ मैं रिहाइश पजीर था, एक केयर टेकर था जिसका बच्चा, जिसकी पेशाब की नाली में कोई प्रॉब्लम है सीवियर किस्म का। उससे पहले मैंने अपने दोस्तों को कुछ रीच करके लाहौर भेजा। वो हॉस्पिटल धक्के खाता रहा, और मेरे बड़े इन्फ्लुएंशियल दोस्त बेचारे हार गए और उसका कुछ नहीं करवा सके और टाल दिया गया। एक लंबी कहानी है। फिर मैं उन्हें शक्कर लेकर आया हूँ अब। तो यहाँ डॉक्टर सैयद अदीब रिजवी सबसे वाकिफ़ हैं, उनके हॉस्पिटल में उसके टेस्ट हुए। अब उन्होंने 2 माह की डेट दी है। अच्छा, डिसिप्लिन उनका ऐसा है कि जी कोई ताकत, कोई असर रसूख, कोई सिफारिश, कोई रहम की अपील काम नहीं आती। जबकि वो बच्चा डिज़र्व करता है। शदीद तकलीफ़ में जब उसे पेशाब आता है, मैं मुख्तसरन ये बताऊंगा कि मैं इस्लामाबाद से शक्कर की फ़्लाइट लेकर आ सकता था, मगर मैंने हिसाब लगाया कि अगर मैं इन 3 का उसके माँ बाप उसका टिकट लूँगा तो उतने पैसों में बस के टिकट सबके आ जाएंगे। तो मैं 18 घंटे बस में बैठकर आया, और मेरी जो हालत थी बस में आने के बाद 18 घंटे के बाद, कि मैं 2 घंटे तक अपनी बेड जो है बेड पे भी नहीं रख सकता था, चेयर पे भी नहीं रख सकता था। मगर मेरे पास, मैं कोई दौलतमंद आदमी नहीं हूँ, जो मुख्तसर तरीन मेरे पास ज़िंदगी का ज़्यादा रहा है, बस वही खर्च कर सकता हूँ। तो वो 1 हफ्ते से यहाँ पर थे, आज शाम को वापस जा रहे हैं। 2 महीने के बाद फिर आएंगे, 2 महीने के बाद वो फिर आएंगे। और यहाँ हर तरफ ऐसे वाक़यात बिखरे पड़े हैं, हेल्थ के और एजुकेशन के, ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट में। और ये शहर कचरे के ढेर पे रखा हुआ एक ऐसा है जैसे किसी पहाड़ पर, आप तस्वीर में लाएं कि किसी पहाड़ पर कोई
परात रखी हो, कोई डोंगा रखा हो, ये ज़मीन पे ये शहर कचरे के ढेर की तरह रखा हुआ है। अभी मैं जब आ रहा था भाई के घर की तरफ, तो एक बड़ा खूबसूरत सा घर बना हुआ जिस पे लिखा हुआ था पैलेस, और उसके ऐन दरवाजे के सामने कोई 50 से 60 मन कचरा रखा हुआ था, गार्बेज। और हर तरफ मट्टी इतनी मट्टी है कि आप तसव्वुर में भी नहीं ला सकते कि रोज़ मुझे टैबलेट खाना पड़ती है, 1 घंटे वॉक करना पड़ता है, तो डस्ट एलर्जी पे जाकर कुछ थोड़ा सा कंट्रोल हुआ है कि आप बाहर निकलें तो मास्क के बगैर गुजारा ही नहीं है शहर में। और बिल्कुल लोग नॉर्मल हैं, बिल्कुल किसी को कोई फ़र्क नहीं है, वही गुफ्तगू है कि इमरान आएगा कि नहीं आएगा, बंदर बाहर होगा कि नहीं होगा, नवाज शरीफ पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा, और जरदारियों को कोई हरा सकता कि कोई नहीं हरा सकता है। बहरहाल ये तो थी बिगनिंग। मैं आपको दिलचस्प वाक़या सुनाता हूँ कि बिजली के बिल बढ़ रहे हैं, हर तरफ महंगाई हो रही है, और बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ आ रहा है, महंगाई को काबू करने के लिए आ रहा है। वो कौन सी गींदड़ सिंगी, मैंने कल भी कहा था। पहले मैं आपको एक वो सुनाना चाहता हूँ कि आपके मुल्क में हो क्या रहा है। मैंने आपको बताया था ना कि ये फ़ौज ही नहीं, ये अदलिया भी शुतरे बेमुहार है, इसका कोई ऑडिट नहीं है। ये सदर जो मिलादें करवाता है, उम्रे पे जाता है और मुशायरे करवाता है, और जो पंगे लेता है, जिसका कोई काम नहीं है, जिसकी कोई औकात नहीं है, उसका खर्चा देखें तो पागल हो जाए। इसी तरह सेनेट है, इसी तरह मतलब कोई खर्चा कम करने को तैयार नहीं है। आम आदमी पे बोझ डाले जाते हैं। कल रात यहाँ बहस हो रही थी कि 50,000 रुपये वाले पे भी टैक्स लगाएंगे, जो वर्ल्ड बैंक ने कहा है। तो सारे पेंशनर बैठे थे, डरे हुए थे कि कहीं हम पे ना लगा दें कि जो रोटी थोड़ी सी खा रहे हैं मरने से पहले वो भी बंद हो जाए। तो पहले ये सुनिए, फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान में हुकूमत को हासिल होने वाली सारी आमदन पहले फेडरल कंसोलिडेटेड फंड कहलाता है, उसमें जमा होती है। फिर वहाँ से दीगर इदारों को अखराजात के लिए रकूम फराहम की जाती हैं। हर माली साल के आगाज़ से पहले कौमी असम्बली में बजट पेश किया जाता है। एज़ यू नो दैट कि पाकिस्तान में पेश किए जाने वाले बजट में 2 चीज़ें इंतहाई अहम होती हैं और बड़ी नुमायाँ होती हैं। पहली, इसमें इन इदारों से मुताल्लिक़ अखराजात शामिल होते हैं जिन्हें आइन के ज़रिए बनाया गया है, जो लूट मार का असल इदारे हैं। इनमें सदर, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन, सेनेटर्स, कौमी असम्बली के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और MNA, ऑडिटर जनरल, और इन सब इदारों के मुलाजमीन के अखराजात शामिल होते हैं। और इन सब की कारकर्दगी क्या है वो आप सबको मालूम है। इन इदारों के अखराजात जो कि फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से अदा होते हैं, इन पर कौमी असम्बली में बहस तो हो सकती है। क्या कि बहस तो हो सकती है, लेकिन इन पर किसी किस्म की वोटिंग मुमकिन नहीं है। सादा लफ्ज़ों में कहा जाए तो इन अखराजात के लिए मुल्क के दीगर अखराजात की तरह कौमी असम्बली में कोई रस्मी तरीक़ेकार मौजूद नहीं है। मतलब ऑडिट के बगैर है ना ये सब। दूसरे हिस्से में मुल्की निज़ाम चलाने वाले तमाम दीगर इदारों के अखराजात आते हैं, जिनके लिए हर साल कौमी असम्बली में मिनी बिल पेश किया जाता है, और इस पर आइन के मुताबिक सारा प्रोसीजरल अमल में लाया जाता है। कौमी असम्बली इसमें कमी बेशी कर सकती है, इस पर बाकायदा वोटिंग होती है, और फिर ये बिल पास होता है। अगर ये कहा जाए तो ज़रा भी गलत नहीं होगा कि ये हिस्सा सारी कौम का हिस्सा होता है, जिस पर सारे चेक एंड बैलेंस। अंदाज़ा लगाएं कि ये अशराफिया की एक क्लास बाकायदा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन के साथ आपके दरमियान रहती है। बाकायदा प्रोटेक्शन दी गई है कि बोलना नहीं, इनके बारे में बात नहीं करना, इनसे कोई हिसाब किताब ना पूछना, ये जो चाहें करें, जैसे चाहें करें,
آپ نے بس خاموش رہنا ہے. عام آدمی مر گیا ہے, عام آدمی لٹرلی برباد ہو گیا ہے یہاں. جو میں لوگوں کے حالات دیکھ رہا ہوں, اس خاص کر ان چھوٹے علاقوں میں, دیکھیں بڑے شہروں میں آپ رہنے والے لوگوں کو نہیں پتہ چل پاتا, آپ بھی بہت پریشان ہیں, مگر یہ تو سانس بھی کیسے لے رہے ہیں اس کا اندازہ ہی نہیں ہو پا رہا. اور بحث یہ ہے کہ جی وہ ڈار آ گیا, عثمان ڈار آ گیا اور سیدھا ارائیو کرتا ہے. پہلے زمانوں میں سنتے تھے کہ غائب شدہ لوگ ارائیو کرتے تھے عدالتوں میں, تھانوں میں, یا کسی چوک پر, بازاروں میں. اب اینکر کے گھر ارائیو کرتے ہیں. یہ وہ اینکر ہیں جو سب انہی کے لوگ ہیں. ان کے بغیر آپ اس ملک میں کوئی اینکر بھی نہیں بن سکتا, کوئی صحافی بھی بڑا نہیں بن سکتا. اور جو آپ کے درمیان انقلابی صحافی بنتے ہیں نا, اور وہ سسٹم میں کہیں موجود ہیں, تو سمجھ لیں وہ دلالی کرتے ہیں. تو یہ محترم بھی آپ کو پتہ ہے, یہ وہی عثمان ڈار ہے نا جو کہتا تھا میں خواجہ آصف کی گردن سے سریا نکال دوں گا. اچھا, پھر آپ نے سنا ہوگا کہ یہاں تو مشہور ہے کہ نیا جنرل آئے گا تو نئی پالیسی آئے گی, نئے سیاستدان آئیں گے, نئے مجرم ہوں گے, نئے غدار ہوں گے, نئے محب وطن ہوں گے. تو جانے والوں نے جو کیا وہ برے ہیں, مگر آج جو ہو رہا ہے وہ درست ہو رہا ہے. عثمان ڈار ہو, عمران خان ہو, عمران ریاض ہو, کوئی بھی ہو, یہ کسی معاشرے میں تو نہیں ہو سکتا. 9 مئی کے ذمہ داروں کو سزا ملنی چاہیے. میں بھی کہتا ہوں کہ ریاستی اداروں پر حملے کی اجازت کسی کو نہیں ہونی چاہیے. یہ ایسا ہی ہے کہ دشمن ملک نے حملہ کر دیا, مگر ان کو سزا دینے کے ساتھ یہ بھی سوچنا پڑے گا, اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ حملے کا وقت آیا کیوں. ایسا لوگوں نے سوچا بھی تو کیوں سوچا, وہ ایسی کیا خرابی ہے کہ لوگ یہاں تک گزر گئے, اس حد تک آ گئے. جب تک یہ نہیں سوچیں گے بات آگے نہیں بڑھے گی اور خراب ہوتی جائے گی. مانیے نہ مانیے, تسلیم کیجئے نہ کیجئے. اور جس طریقے سے نواز شریف کو لایا جا رہا ہے نا, یہ پرسپشن دیا جا رہا ہے کہ جی اب وہی وزیر اعظم ہوں گے, اس کے نتائج بھگتنے کے لیے بھی تیاریاں ابھی سے شروع کر دیں کہ یہ جمہوریت کہیں قابل قبول نہیں ہے دنیا میں. اویئرنیس بڑھ رہی ہے, کم نہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے لوگ باہر نہیں نکل پا رہے ہیں, مگر ایک دن جب نکلیں گے تو طوفان بلا سنبھالے نہیں سنبھلے گا. یقین رکھیں, سنبھالے نہیں سنبھلے گا. یہ انتخابات کیا یہ ٹوٹا ہوا نظام درست کر دیں گے؟ وہ مجھے ایک صاحب بتا رہے تھے کہ صلاح الدین گنڈا پور, وہ امین گنڈا پور, سوری, وہ بڑے بال والا جھبڑا, جب سکھر جیل میں تھا تو پی ٹی آئی کے لیڈر اس کے کھانے کر رہے تھے, باقاعدہ دعوتیں ہو رہی تھیں. یہ آپ کا نظام ہے. پھر مجھے کسی نے اس سے بتایا کہ آپ حیرانی ہو رہی ہے آپ کو کہ سیاسی لیڈر کے کھانے کے اوپر جیل میں, یہاں تو جیلوں میں شادیاں ہوتی ہیں. نام بتایا مجھے کہ ایم کے ایک رہنما تھے, ان کی صاحبزادی کی شادی ہوئی تھی جیل میں. یہ کون سا معاشرہ ہے پتہ نہیں, یہ کیسا معاشرہ ہے, کہاں کا معاشرہ ہے. تو پھر ایک صاحب نے جب امین گنڈا پور کا ذکر آیا, باتیں ہوئیں, اور ساتھ میں عثمان ڈار کی آمد منظر پہ آنا شروع ہوا, تو کسی نے کہا کہ یہ جو کہتا تھا نا خواجہ آصف کی گردن کا سریا نکالوں گا, اب ایک اور ہے اس کا سریا اور نکلنا, اس کا نام ہے اعظم سواتی, جو یہ کہتا ہے اپنے ورکروں میں, اپنے دوستوں میں, اپنے پی ٹی آئی کے ساتھیوں میں بیٹھ کر کہ میں نے خان سے کہا ہے کہ جب ہماری حکومت آ جائے تو یہ فوج کا ادارہ میرے حوالے کرنا, میں بتاؤں گا کہ اس کو درست کیسے کرنا ہے. اچھا, میں آپ کو صرف اتنا بتا دوں کہ یہ پھڑے مارنے والے علی زیدی سے لے کر سب اپنے دماغ میں لائیے, یہ ایک ہوش کی مار نکلے, ایک ہوش کی. اور یہ اعظم سواتی میں انہیں پیچھے سے جانتا ہوں. یہ 9/11 کے بعد باقاعدہ تقریر کرتے ہوئے ایک جلسے سے کمیونٹی کے یہ فرما رہے تھے کہ امریکہ پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دے. پھر یہ پاکستان آ گئے تو یہ امریکہ کے خلاف ہو گئے, جو انہیں ویزا تک نہیں دیا جاتا وہاں آنے کا. یہ ابن الوقت لوگ ہیں.
تحریک انصاف کے دوست سنیں، سمجھیں اور محسوس کریں اور اپنے شعور کا مظاہرہ کریں کہ یہ ایک بڑی اکثریت نہیں، مکمل طور پہ خان صاحب گھرے ہوئے تھے ابن الوقت لوگوں میں۔ یہ اعظم سواتی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آیا تھا نا، اور کتنا مال لگایا تھا پوچھ رہے لوگوں سے۔ پھر خان صاحب کے ساتھ آیا، پہلے وہاں پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دلوانا چاہتا تھا، پھر امریکہ کے خلاف یہاں بولنا شروع ہو گیا۔ اس سے بڑی ابن الوقتی آپ کو کہیں نظر آئے گی؟ اور دیکھیں اس لڑائیوں سے کچھ نہیں ہوگا کہ وہ جو عفان مشاہد اللہ کے صاحبزادہ اور وہ مروت وکیل لڑے ہیں پبلک میں بیٹھ کر، اور اب لڑائی ہو رہی ہے ٹویٹر پہ کہ ساڑھا بابا اٹھتے رہے گا کہ اس نے مارا تھا کہ اس نے مارا تھا۔ آپ لوگ برباد ہو رہے ہیں، یقین رکھیں۔ باہر سے آنے والے، آپ نے کبھی نوٹ کیا ہے کہ گھر میں کوئی بہت دبلا ہو رہا ہو یا ایک دم موٹا ہونے لگے تو گھر والوں کو نہیں نظر آتا؟ باہر سے آنے والے دیکھ کر بتاتے ہیں کہ بھائی تو ایک دم اتنا کمزور کیوں ہو گیا ہے، یا خیریت ہے، تو اتنا موٹا کیوں ہو رہا ہے، کون سی خوشیاں آ گئیں تیرے پاس؟ تو میں باہر سے آیا ہوں، میں آپ کو دیکھ کے بتا رہا ہوں کہ آپ کے معاشرے کی حالت بہت پتلی ہے، بہت نحیف ہے، بہت کمزور ہے، بہت لاغر ہے، اور یہ گر رہا ہے اور بہت تیزی سے گر رہا ہے۔ اس کو جتنی جلدی انڈرسٹینڈ کر لیں گے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ ورنہ یہ جو کہانیاں قصے ہیں نا، کہ ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ اس پہ بھی تبصرہ کیا جائے کہ وہ ماہرہ خان نے دوسری شادی کی ہے، بیٹا ہے، بیٹے کی نگرانی میں شادی ہوئی ہے، تو ایک صاحب تو یہاں تک کہہ رہے تھے کہ بیٹے نے ہجن عروسی تک بھی چھوڑا ہے کہ 1,15,00,000 کا غرارہ، 200 کمرے پی سی بھوربن میں، اور دونوں ڈیورسی۔ مطلب آپ کی سوسائٹی کی سوشو پولیٹیکل نارم شہری سطح پہ بدل رہی ہیں، بس ذہن میں رکھیں، جس میں بے حیائی کا کلچر بہت واضح طور پہ نظر آ رہا ہے۔ اچھا، میرے لیے کوئی نئی بات نہیں، میں اس پہ کچھ زیادہ تبصرہ نہیں کروں گا۔ میں تو ایسے خاندانوں کو بھی جانتا ہوں امریکہ میں پاگل ہو گئے ہیں جو کہ ماؤں کو بیٹیاں ہیں مشورہ دیتی ہیں کہ طلاق لے لو باپ سے۔ ماشاء اللہ سے میں ایسے درجنوں خاندانوں کو جانتا ہوں۔ میں تو ایسے خاندان کو بھی جانتا ہوں کہ ماں اور باپ کی لڑائی ہوئی تو بیٹی سے ہیوسٹن کے اندر بیٹی سے مقدمہ کروا دیا کہ باپ جو ہے نا بیٹی کو ریپ کرنا چاہتا تھا۔ تو اس معاشرے میں تو 5 بچوں کی ماں 38 سال کی شادی کو طلاق لے کر اس لیے شادی کر لیتی ہے کہ سامنے والے کو وزیر اعظم بنانا ہے، تو اس کی شادی اس سے شادی کیے بغیر وہ وزیر اعظم نہیں بنتا۔ تو یہاں کیا نہیں ہو سکتا؟ جب کوئی معاشرہ گر رہا ہوتا ہے نا تو ہر آسپیکٹ میں ٹوٹ رہا ہوتا ہے، ہر آسپیکٹ میں۔ مطلب خبر آ رہی کہ نواز شریف عمرہ کرتے ہوئے آئیں گے، اسی سال میں 4 بار تو وہ عمرہ کر چکے ہیں۔ یہاں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، کوئی 1,15,00,000 کا غرارہ بنا رہا ہے، 200 کمرے بک کر رہا ہے، کوئی 5ویں مرتبہ عمرہ کر رہا ہے۔ مطلب اور یہاں شہروں میں حالات یہ ہے کہ اذانیں ہوتی ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ایک جنگ کا سمہ ہے، پھر اذانوں پہ ہی بات ختم نہیں ہوتی، نماز بھی پوری لاؤڈ اسپیکر سے سنوائی جاتی ہے، اور شہر جو ہے کچرے کے ڈھیر پہ رکھا ہوا ہے۔ یہ کون سی تعلیمات ہیں کہ جس میں چند مخصوص چیزوں کو امفسائز کیا گیا ہے؟ آج کے لیے اتنا بات ہے، انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ۔